रमीज अचानक सऊदी अरब से पाकिस्तान वापस आया तो बीवी के हाथों में जख्म, पाँव में जख्म, चेहरे की हालत बता रही थी कि एक अरसे से इसकी बीवी ने नींद पूरी नहीं ली। तफसीलात आपसे शेयर करूंगा, एक परदेसी की ऐसी स्टोरी जो मुझ तक पहुंची और इसमें अहम लेसन भी मौजूद है। राय का लाजमी आपने इजहार करना है। जनाब अली रमीज जिसकी शादी हुई, शादी के तकरीबन 2 माह बाद पाकिस्तान से सऊदी अरब चला गया। ये पहले भी सऊदी अरब में मुलाजमत करता था, अकेला भाई था, इसकी 2 बहनें थी, वालिदा थी। और हाँ, जब शादी हुई तो शादी के लिए इसने 2 महीने की छुट्टी ले रखी थी। पहले 2 महीने शादी के इसने अपनी बीवी के साथ ऐसे गुजारे कि बीवी को यकीन हो गया कि इससे बेहतर मेरे लिए कोई हो ही नहीं सकता था। इतनी मोहब्बत, इतना एहसास, इतना प्यार, लेकिन हर वक्त दिल में ये खौफ रहता था कि जब मेरा शौहर पाकिस्तान से सऊदी अरब चला जाएगा तो क्या उसके बाद भी ये मोहब्बत मुझे इस घर से मिल सकेगी? क्या चाहत इस घर से मिल सकेगी? क्या ख्याल इस घर से मिल सकेगा? हर वक्त यही चीजें उसके दिमाग में चलती रहती थी। रमीज ने अपनी बीवी को सुबह सवेरे ना उठने देना, अपनी मर्जी से कहना कि आप 11-12 बजे उठें, नाश्ता बनाएं। यानी पहला 1 महीना तो उसने अपनी बीवी को कोई काम नहीं करने दिया। लेकिन इस दौरान उसकी बीवी अपनी सास का भी हाथ बटाया करती थी और अपनी नंदों का भी हाथ बटाया करती थी। शादी को जब ठीक 1 महीना हो गया तो रमीज का दरवाजा नोक हुआ। बाहर जो कि रमीज की बहन खड़ी थी और बुला रही थी कि भाभी आए, काम शुरू करें, शादी को 1 महीना हो गया, बस बहुत हो गया। रमीज ने अपनी बीवी से कहा कि आपने नहीं जाना, आप यहीं रुकें, जब दिल करेगा हम निकल जाएंगे, बहरहाल आप कमरे में मौजूद रहें, अभी मैंने नाश्ता नहीं करना। तकरीबन कोई 12 से 1 बजे तो रमीज अपनी अहलिया के हमरा जब वालिदा के पास आया, वालिदा ने भी कहा कि सोई रहती हो, नन ने भी कहा कि सोई रहती हैं आप, कोई काम काज किया करे। रमीज ने अपनी माँ से कहा कि अम्मा जान, सिर्फ 2 महीने के लिए मैं इसके पास हूँ, कम से कम 2 महीने आप इसको कुछ ना कहें, इसके बाद ये आपका हाथ बटाया करेगी, आपके साथ रहा करेगी, अच्छे से रहा करेगी, अभी भी अच्छे से है। मैंने खुद इसको मना किया कि अभी तुमने नहीं जाना। फिर उसके बाद रमीज अपनी अहलिया के हमरा बाहर निकला, नाश्ता वगैरह किया। और हाँ, जब रमीज का पाकिस्तान से परदेश जाने का वक्त आया तो रमीज की अहलिया जो कि हामला थी, अपनी माँ से कहा कि अम्मा आपने इसका ख्याल रखना है, ये आपका ख्याल रखेगी, कोई भी परेशानी अगर हो पैसों की आपने मुझे बताना है, इसके पैसे भी दिया करूंगा, आपके भी दिया करूंगा, घर का सारा निजाम मेरे जिम्मे है, आपने परेशान नहीं होना। ये बातें रमीज ने तो कर दी। रमीज की बीवी के ज़हन में यही चीज थी कि या अल्लाह, मेरा शोहर जब चला जाए परदेश, उसके बाद यही मोहब्बत, यही चाहत, यही ख्याल मुझे मिलता रहे। रमीज तो जनाब अली पाकिस्तान से परदेश पहुंच गया। परदेश पहुंचने के बाद इसकी बीवी का असल इम्तिहान शुरू हो गया। सास का अपना हुक्म, नंद का अपना हुक्म, सारा दिन रमीज की बीवी का किचन में गुजरा करना, बर्तन भी हर वक्त उसी ने धोने, खाना भी उसी ने बनाना, हंडिया वगैरह हर चीज की जिम्मेदारी उस पर थी। 1 महीना, 2 महीने, 3 महीने, तकरीबन कोई 8 महीने गुजर चुके थे। यानी रमीज की बीवी को हमला हुए 8 महीने हो चुके थे। और इस दौरान रमीज की यही कोशिश थी कि जब मेरी बीवी के यहाँ कुछ होने वाला होगा तो उससे पहले पहले ही मैं पाकिस्तान पहुंच जाऊंगा, ताकि ऐसे वक्त में मैं अपनी बीवी के पास हूं, उसको सुकून हो। लेकिन इन 8 महीनों के दौरान वो कुछ हुआ रमीज की बीवी के साथ जिसके बारे में रमीज की अहलिया ने कभी भी अपने खावंद को नहीं बताया। खावंद ने कभी कभार पूछना भी, कॉल पर यही कह देना कि सब ठीक है, मैंने एक लिबास पहना, अच्छा लिबास पहना, खाने को भी अच्छा है, डॉक्टर के पास जाती हूँ, अदवायात जो भी हैं सब बड़ी बेहतरीन है। जो पैसे रमीज अपनी अहलिया की अदवायात के लिए भेजा करता था, उन पैसों से वो अदवायात नहीं खरीद पाती थी, क्योंकि घर में सारा कंट्रोल सास का था। और सास ने यही कहना, तुमने कौन सी मेडिसिन लेनी है, हमने भी बच्चे पैदा किए हैं, हम तो कोई दवाई नहीं खाते थे, इसलिए दवाई खाने की जरूरत नहीं है। इस दौरान जनाब अली 8 महीनों में रमीज की अहलिया जो कि दिन रात किचन में, उसने कपड़े भी धोने, सारी घर की जिम्मेदारियां उस पर थी। हामला भी थी, पेट में बच्चा था, उसका भी ख्याल रखना था, खुराक भी खानी थी। लेकिन जो चीजें डॉक्टर के मुताबिक उसको मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिल सकी। अब रमीज की अहलिया के हाथ ऐसे हो चुके थे कि बर्तन धो धो के 8 महीने मुसलसल, यानी ना उसको ब्रेक मिला, ना वो कहीं जा सकी, ना ससुराल जा सकी। इस दौरान एक सेकंड के लिए उसको आराम नहीं मिला। और कभी कभार खाना बनाते वक्त अगर हाथ भी जल जाना तो नंदों ने फिर भी ये नहीं कहना कि भाभी आप काम छोड़े, हम कर देती हैं। सास ने फिर भी नहीं कहना कि बहू ये काम छोड़ दो, ये मैं कर देती हूँ। जनाब अली 8 महीने गुजरे तो रमीज अचानक वापस पाकिस्तान आ पहुंचा। घर दाखिल हुआ, बीवी जो कि इसकी किचन में थी, माँ घर के बाहर बैठी हुई थी। माँ ने देखा कि मेरा बेटा अचानक आया, अपनी बेटी को कहा कि तुम किचन में जाओ और बहू को कमरे में भेजो, बोलो कि जाकर आराम करो, तुम्हें आराम चाहिए, तुम्हें आराम करने की
ضرورت ہے۔ یعنی گھر کا سارا منظر تبدیل کرنا تھا کہ تمہاری بہو آرام کر رہی ہے، میری بیٹی کھانا بنا رہی ہے، دوسری بیٹی فلاں کام کر رہی ہے اور میں گھر کے باہر بیٹھی ہوئی ہوں۔ پہلی چیز تو ماں کو دھچکا یہ لگا کہ بیٹا بن بتائے آ گیا، تو بیٹا کہنے لگا کہ ماں میرے گھر میں خوشی آنے والی ہے، کیسے ہو سکتا ہے کہ اس مشکل گھڑی میں یا اس سچویشن میں اپنی بیوی کو اکیلا چھوڑ دوں۔ رمیز نے آتے ہی جب اپنی بیوی کا پوچھا تو ماں کہنے لگی بیٹا وہ کمرے میں آرام کر رہی ہوگی۔ رمیز بڑا خوش ہوا کہ میری بیوی کا آرام کا ہی وقت ہے، اچھی بات ہے، میری ماں اس کو زیادہ سے زیادہ آرام دے رہی ہے۔ جب کچن میں داخل ہوا تو کچن میں رمیز کی بہن جو کہ کھانا بنا رہی تھی، ماں نے کہا کہ بیٹا تمہاری بہن بریانی بنا رہی ہے، بیوی تمہاری کمرے میں ہے۔ جب اپنی بیوی کے پاس گیا تو بیوی کو ایسے سکون ملا کہ جس سکون کو وہ 8 مہینے سے تلاش کر رہی تھی، جس محبت کو، چاہت کو، خیال کو وہ 8 مہینے سے تلاش کری تھی، اچانک خاوند کو دیکھ کر سب کچھ مل گیا۔ جناب علی خاوند کو گلے لگایا، خاوند کو بتایا کچھ بھی نہیں کہ میری کیا حالت ہے یا میرے ساتھ کیا کچھ ہو چکا ہے۔ کچھ گھنٹے گزرے تو بیوی کے پاؤں پہ اچانک نظر پڑی، پاؤں پہ جو کہ زخم تھے، پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے۔ بیوی نے کچھ بھی نہیں بتایا۔ پھر جب ہاتھوں کو دیکھا تو ہاتھوں کی حالت ایسی تھی کہ یہ جیسے ہاتھ مزدوری کر کر کے خراب ہو چکے ہیں۔ پوچھا یہ کیا ہے تو کہنے لگی کچھ بھی نہیں ہے، میں حاملہ ہوں اس لیے ایسی سچویشن میں ہو جاتا ہے۔ تو آگے سے نند بولی کہ بھائی پریشان مت ہو، بھابھی کے گھر کچھ ہونے والا ہے، کمزوری ہو جاتی ہے، جسم ایسے بن جاتا ہے، آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ اپنی بیوی کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا، جا کے ڈاکٹر صاحبہ کو بتایا کہ میری بیوی کی کیا حالت ہو گئی ہے۔ تو آگے سے ڈاکٹر صاحبہ کہنے لگی کہ جو بھی میڈیسن اس کو لکھ کر دیتی ہوں کھاتی نہیں ہے، کہتی ہے میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں کہاں سے لے کر آؤں۔ آگے سے شوہر حیران و پریشان کہ پردیس سے میں 8 مہینے کتنا پیسہ بھیجتا رہا، کیا میری بیوی نے کوئی میڈیسن نہیں کھائی۔ تو آگے سے ڈاکٹر صاحبہ کہنے لگی کہ آپ کی بیوی ہمیشہ اکیلی آتی تھی، بتایا تھا اس نے کہ آپ باہر ہیں، لیکن نہ کبھی آپ کی والدہ آئی، کوئی بھی رشتہ دار اس کے ساتھ نہیں آیا۔ رمیز بڑا حیران ہوا، اپنی بیوی سے کہا کہ سچ سچ بتاؤ حقیقت ہے کیا، پچھلے 8 مہینے میں تمہارے ساتھ کیا کچھ ہوا۔ اب بیوی جو کہ ٹوٹ چکی تھی حقیقت اپنے خاوند کو بتانی شروع کی، بتایا کہ یوں یوں پچھلے 8 مہینے سے میرے ساتھ ہو رہا ہے۔ بازو دکھایا جلا ہوا، پاؤں دکھایا جلا ہوا، حالت غیر ہوئی تھی، بس وجہ یہ تھی کہ ایک تو مسلسل کام کرنا، دوسرا ادویات نہ ٹائم پر ملنا، تیسرا اس کو سکون نہ ملنا، ریسٹ نہ ملنا، جس وجہ سے ماں کی جان بھی خطرے میں پڑ رہی تھی اور دنیا میں آنے والے بچے کی جان بھی خطرے میں پڑ رہی تھی۔ گھر جا کر اپنی والدہ سے بات کی، والدہ انکار کرتی رہیں، بہنیں انکار کرتی رہیں، بیوی کو لے کر نکلا۔ 1 مہینہ باقی تھا مہمان کا دنیا میں آنے کے لیے، تو اپنی بیوی کو 1 مہینے کے لیے ایک ایسی جگہ پر لے گیا جہاں اس کو سکون بھی دیا، خیال بھی رکھا، اس کے لیے ایک میڈ رکھی کہ اس کو کھانے کے لیے ٹائم پر کھانا مل سکے، اس کو مشقت نہ کرنی پڑے۔ اس وقت اس کی حالت یہ ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ سکون چاہیے۔ 1 مہینے بعد رمیز کو اللہ نے خوشی سنائی، بیٹا ہوا۔ اور ہاں، اگر رمیز کے بقول میں 1 مہینہ مزید اگر لیٹ ہوتا تو شاید میری بیوی بھی نہ بچتی اور نہ میرا بیٹا بچتا۔ بس وجہ یہ تھی کہ میں نے اپنی بیوی کو بڑا پیار دیا، میری بہنوں کو برداشت نہیں ہوا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ خونی رشتوں میں حسد کہاں سے آ جاتا ہے؟ کیوں پیدا ہو جاتا ہے؟ جب میں گھر والوں کا بھی خیال رکھ رہا ہوں، ماں کا بھی خیال رکھ رہا ہوں، بیوی کا بھی خیال رکھ رہا ہوں، سب کو لے کر چل رہا ہوں، تو بیوی کے معاملے میں بہنوں کا اس طرح کا رویہ میرے لیے بڑا پریشان کن تھا۔ رمیز نے اپنی بیوی کو ایک الگ گھر لے کر دیا، پھر اس کے بعد والدہ کے پاس تو نہیں لے کر گیا، ہاں بہنوں کی شادیاں بھی خود کی، بہنوں کی شادیاں ہو گئیں، پھر اس کے بعد دوبارہ اپنی والدہ کو اپنی بیوی کے ساتھ رکھا، اور ماں رمیز کی اپنی بہو سے معافی مانگتی رہی کہ بیٹا میں نے اپنی بیٹیوں کے پیچھے لگ کر تمہارے ساتھ غلط رویہ رکھا، مجھے معاف کر دینا۔ رمیز نے دوبارہ سعودی عرب جانے کا اپنا پلان بھی کینسل کیا، پاکستان میں ہی روزگار تلاش کیا۔ تعلق اس کا جناب علی پاکستان کا صوبہ پنجاب کے ایک شہر ملتان سے ہے۔ آج بھی رمیز وہاں پہ رہتے ہوئے رزق حلال کی تلاش کر رہا ہے۔ صرف اس کا کہنا یہ ہے کہ جیسے ہی پردیس کیا میری زندگی ڈسٹرب ہو گئی، میری بیوی کے لیے مشکلات پیدا ہو گئیں، اور ہاں جب میں نے بہنوں کی شادیاں کی لیکن بیوی کو دور رکھا۔ یہ رمیز نے کہا کہ آپ لوگوں سے پوچھیں کہ کیا یہ میں نے ٹھیک کیا یا غلط کیا، کیونکہ آخر میری بیوی بھی کسی کی بیٹی تھی، اس کے ساتھ اس طرح کا ناروا سلوک رکھنا مجھے برداشت نہیں ہوا۔ یہ رمیز نے اپنی زندگی کی کہانی مجھ سے شیئر کی۔ 8 مہینے کا پردیس میری زندگی کے لیے وہ وبال جان بن گیا جس کے بارے میں نے نہیں سوچا تھا۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔